औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व यतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि सा मिन साअतिल लैल वन नहार वलियम व हाफिज़ा व कायदम व नासिरा व दलीलम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्दका तौअम व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब्बा मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजा आले मुहम्मद। बारिलतन वास्ते मुहम्मद व अहले बैत मुहम्मद दी इज्जत व अज़मत दा मेरे भाइयों दा पुरखलूस एहतमाम अपनी बारगाह दे विच शरफ़े कबूल फरमा। मेरे नहायत वाजिबुल एहतराम सादात और मोमनीन दूर नज़दीक तो चल के आए मुहम्मद वाले मुहम्मद दा खालिक जनाब नू एक एक कदम दे उत्ते अजरे अज़ीम अता फरमाए। मालिक जिक्र दा सदका जो को बीमार हाल ने मालिक उन्हां नू सेहत कुल्ली अता फरमाए, जो को तंग दस्त ने मालिक उन्हां दी तंग दस्ती दूर फरमाए। मेरे भाईजान भाई वसीम साहब तमाम दोस्त अहबाब दी पुरखलूस ड्यूटी मालिक मेरे भाइयों दे रिज़्क माल जान इज़्ज़तां च मालिक अज़ाफ़े अता फरमाए। जो को परेशान हाल ने मालिक उन्हां दी परेशानी दूर फरमाए। बहुत बड़ी दुआ मेरे मालिक जो जो हज्जो ज़ियारत दे मुतमन्नी ने मेरे मालिक उन्हां नू हज्जो ज़ियारत नसीब फरमा। सारियां दुआवां दी मजमूआ दुआ सब तो बड़ी दुआ साडे हकीकी वारस कायम आले मुहम्मद दा जल्द ज़हूर फरमा। मालिक सानू उन्हां दे नौकरां दे विच उन्हां दे गुलामी च शुमार फरमाए। अपनी अपनी दुआवां दी मुस्तजाबी वास्ते इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम दे ज़हूर दी ताजील वास्ते सोहनी सलवात पढ़ लो। किबला को ज़ाकरी दावा नहीं, कोई इल्मी हैसियत नहीं। बिस्मिल्लाह। मैं तमाम सादात और मोमनी दा जोड़े बरदार। सब तो पहले तो मैं इत्थे आके मौला दी कसमें बावजू खलोता, मैनू अजीब एक रूहानियत मिली है, मैनू बड़ा सुकून मिले है और उत्थों मैनू एक फरमान भी याद आ गया है। फरमान इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौला पाक इरशाद फरमाते ने कि जो वाक़या करबला हो चुकिया सी ना जी, वाक़या करबला हो चुकिया सी, इमाम हुसैन बादशाह शहदाए करबला बिस्मिल्लाह भैया शेख साहब तमाम हस्तियां दी शहादत हो चुकी सी, तो अल्लाह दा फैसला ये होया कि करबला मुअल्ला तो एक सुर्ख नेरी चली, एक सुर्ख आंधी चली। वो आंधी पूरी कायनात दे उत्ते गई। किबला करबला तो एक आंधी चली, एक नेरी चली, वो नेरी पूरी कायनात ते गई। जिथे जिथे जाके उस खाके शिफा दा जरा डिगिया ना, उथे उथे जिक्र हुसैन होना शुरू हो गया। मौला दी कसमें खुशामद नहीं, मैं मातमी हाँ, मैं तुहाडा वीर हाँ, तुहाडा बच्चा वा, तुहाडा भतीजा भांजा वा, मैं जाकर बन के नहीं तुहाडे कोल हाजिर होया। और एक मेरी गुजारिश है, सफ़र का दूसरा जुम्मा सत्याने बंगले गरीब खाने ते तशरीफ भी लैके आयो। माशाल्लाह मौला दे बड़े बड़े अच्छे मदा खान खिताब फरमाउणगे और मौला दे अजीम अज़ादार अज़ादारी फरमाउणगे। तो तुहाडा खूबसूरत माहौल वेखदे होए अपनी नौकरी की इब्तदा 4 लाइनां तो करना चाह रहे हैं किबला स्टेट सेक्टर साहब, क्योंकि आशिक़े रसूल तशरीफ फरमाओ, क्योंकि पीर नसीरुद्दीन ने इरशाद फरमाया कि जिहदा पंजतन नाल प्यार नहीं उहदे कलमे ते एतबार नहीं। किबला इमाम हुसैन बादशाह मोहसिन मुसलमानियत नहीं है, मोहसिन इंसानियत ने। और मैं मौला दी कसमें वीडियो बन रही है, तुसी तईद फरमाओगे। 5 मुहर्रम नूं ना मैं महमूदाबाद 8 नंबर गली दे विच ईसाइयां दे घर में मजलिस पढ़ी। बिस्मिल्लाह जी। ईसाइयां दे घर में मजलिस पढ़ी। मजलिस तो बाद ना मैं ईसाइयां दे कदमां ते हत्थ ला के कहा, मैं कहा यार तुसी इमाम हुसैन बादशाह दा तज़किरा ते पूरा महल्ला ही मुसलमानां दा है ते ये तुसी क्यों? भाई आशिक साहब वो कहंदे ज़ाकिर साहब तुहानू की हो गया? इमाम हुसैन बादशाह गैरत दा सरदार है। उन्हें आख्या साडे घर दे विच ना इस तरह वाले 4 रिश्ते वेखण च बिल्कुल एक जैसे लगदे ने। एक मेरी माँ है, एक मेरी धी है, एक मेरी बहन, एक मेरी बीवी है। सानू हुसैन दस्या आया तेरी माँ है ते तेरी बीवी है। तो नौकरी पाक दा आगाज 4 लाइनां तो करना चाह रहे हैं। मैं अर्ज करने कि खुदा के दी की कितनी हंसी कहानी है, खुदा के दी की कितनी हंसी कहानी है, और मेरे नबी के नाम पे हर वक्त ही जवानी है। किबला दीन अल्लाह दा है, दीन अल्लाह दा है, मकसद है जिक्र हुसैन को मकसद है।
کوئی اتوں کوئی مقصد لے کے جائے. دین اللہ دا ہے, پہنچایا نبیاں نے, بچایا علی تے اولاد علی نے. میرے واجب القدر بھائی عرفان الحسینی تلہاڑا صاحب دی صحت و سلامتی واسطے سونی صلوات پڑھ لو محمد. آؤ جی بسم اللہ. اتر رکھو بھجن ہے اجازت بس مختصر جی. صلوات پڑھ لو محمد والو. خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے, خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے, اور میرے نبی کے نام پہ ہر وقت ہی جوانی ہے. اور خدا کے گھر میں جو اذانوں کی ہے صدائیں, خدا کے گھر میں جو اذانوں کی ہے صدائیں, علی کے لاڈلے بچوں کی مہربانی ہے. حیدری بہت مہربانی, بہت سونا استقبال فرمایا. مالک امام حسین بادشاہ دا صدقہ تواڈے گھراں دے اتے ہمیشہ اپنا کرم اور اپنا فضل عطا فرمائے. تو خوبصورت ماحول ویکھدے ہوئے ایک قطع ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب دا سامنے آ گیا. شاعر مشرق لکھتے ہیں کہ علی کا زیب و زین زندہ ہے, علی کا زیب و زین زندہ ہے, اور فاطمہ کا چین زندہ ہے. علی کا زیب و زین زندہ ہے, علی کا زیب و زین زندہ ہے, اور فاطمہ کا چین زندہ ہے. نہ پوچھ وقت کی ان بے زبا کتابوں سے, نہ پوچھ وقت کی ان بے زبا کتابوں سے, سنو آزاد و سمجھو حسین زندہ ہے. حیدری میرا دل ہے میں جلدی جلدی دو قصیدے جناب دی خوبصورت سماعتاں دی نظر کراں جلدی جلدی آڑے. وہ قبلہ تشریف لے آئے نے, میں بھی اگے جا کے پڑھنا, تے قبلہ صاحب بھی تشریف لے کے آنا, اتنے پڑھنا انہوں نے بھی. تو بس جلدی جلدی اپنی نوکری. تو ہر کوئی بندہ ذکر حسین چ قبلہ آ بھی نہیں سکتا, جنہاں تے سائیاں دا کرم ہوندا ہے نا وہی آندے نے. تو میں عرض کرنا کہ میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے, میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے. میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے. اور پرکھنا ہو جو کسی کو تو بس یا حسین کہو, پرکھنا ہو جو کسی کو تو بس یا حسین کہو, یہ وہ نام ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے. حیدری وہ جو قصیدہ جناب پاک مخدومہ سلام اللہ علیہ دا مختصر وقت دے وچ تسی سونی جی صلوات پڑھ لو محمد والا. کون بی بی پاک مخدومہ کہ مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ, مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ, ارے مریم تو عابدہ ہے عبادت ہے فاطمہ. تو بڑی سخی ہے فاطمہ, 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 کہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ, محسن علی ہے فاطمہ. محسن علی ہے فاطمہ. سونی صلوات. ماشاءاللہ سارے نمازی چہرے تشریف فرماؤ. علی والے دی تو کوئی نماز ہی قضا نہیں نا الحمدللہ. بہت خوبصورت شعر جناب دی خوبصورت سماعت دی نظر. کہ لا الہ جھومنے لگا, لا الہ جھومنے لگا, سجدہ کر رہی ہے فاطمہ, سجدہ کر رہی ہے فاطمہ. سونی صلوات محمد. قبلہ میرا رسول وجہ تخلیق کائنات ہے, میرا حبیب وجہ تخلیق کائنات. میرے رسول واسطے عرش فرش زمین آسمان
یہ تمام چیزاں میرے مصطفیٰ واسطے خلق کیتیاں گئی ہیں، لیکن ایک چیز ایسی ہے جڑی رسول خدا نو منگنی پئی، وہ کیڑی کہ مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، تب کہیں ملی ہے فاطمہ۔ بہت شکریہ۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ صلوات پڑھ لو۔ قبلہ اے جڑی آیت نازل ہوئی ہے نا، یہ آیت دی پاک مخدومہ مصداق ہے۔ قبلہ گھرانہ طاہر کتنا ہے، یہ گھرانہ پاک کتنا ہے، یہ شعر چ پتہ لگے گا۔ شعر کی ہے کہ آئے ہیں حسن بوقت ظہر، آئے ہیں حسن بوقت ظہر، اثر پڑ رہی ہے فاطمہ، اثر پڑ رہی ہے فاطمہ، اثر پڑ رہی ہے فاطمہ، اثر پڑ رہی ہے فاطمہ۔ سونی سلوات۔ بی بی پاک خدیجۃ الکبریٰ دی فضیلت دا شعر ہے۔ اس تو پہلے تمہیداً اپنی مجلساں میں عرض کرتا رہنا کہ قسمت تو خدیجہ کی زمانے سے بھلی ہے، قسمت تو خدیجہ کی زمانے سے بھلی ہے، ایک ہی داماد ہے اور وہ بھی علی ہے، لاڈ سے خدیجہ کہتی تھی، لاڈ سے خدیجہ کہتی تھی، رب کی لاڈلی ہے فاطمہ۔ صلوات پڑھ لو محمد والا۔ قبلہ میں اس پاک مخدومہ دے اختیارات دسنے چاہنا۔ ایک بی بی مریم بطول ہے، ایک جناب سیدہ بطول ہے۔ بی بی مریم او بطول ہے جن دے کھانے عرش تو آندے نے، جناب سیدہ او بطول ہے جن دے کھانے عرش تے جاندے نے، کہ روٹی تیرے ہاتھ کی پکی، روٹی تیرے ہاتھ کی پکی، عرش تک گئی ہے فاطمہ۔ صلوات پڑھ لو محمد والا۔ ایک قصیدہ میں جناب نو پنجابی زبان دا سنونا، بہت پیارا قصیدہ، تے اس تو بعد میں قبلہ نو ممبر دیاں، زیادہ دیر میں قبلہ نو زحمت نہیں دینا چاہنا، میرے واجب القدر نے۔ میں اس کرنے کہ مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، بات ان کی خدا سے ٹالی نہ جائے گی، مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی، بات ان کی خدا سے ٹالی نہ جائے گی، تو مجلس شبیر میں آنسو بہا کے دیکھ، اتنی خوشی ملے گی کہ سنبھالی نہ جائے گی۔ حیدری لو جی، 2 محرم الحرام امام حسین بادشاہ ایک جنگل تے درس کیتا، پہلا قدم سرزمین کربلا تے رکھیا، ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ماحول ہے، شیعہ سنی حضرات تشریف فرماؤ۔ امام حسین بادشاہ فقط کسی مسلمانہ دے یا کسی فرقے دے امام نہیں ہے، یہ محسن انسانیت نے، امام حسین بادشاہ محسن انسانیت نے، تے انہاں نو منن واسطے کوئی کسی دا فرقہ یا کوئی مذہب اختیار کرنا ضروری نہیں، ہر بندہ جڑا غیرت مند ہے نا وہ امام حسین بادشاہ دا مشکور ہے۔ 2 محرم الحرام امام حسین بادشاہ سرزمین کربلا دے پہلا قدم رکھیا، تو سرزمین کربلا دی آواز ہے کہ مولا میں بنجر ہاں، میں بیابان ہاں، میں ڈراکلی زمین ہاں، مولا حضرت آدم تو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام نبی آئے، مولا میں نو آباد نہیں کر سکے۔ سرزمین کربلا دے سینے تے ہاتھ رکھ کے بادشاہ فرماندے نے تو مینوں پہچان میں حسین ہاں۔ بادشاہ فرمایا جڑے پہلے آئے سن نہ تے انہاں دے وچوں کسے دا نانا رسول سی، نہ کسے دی ماں بطول سی، نہ کسے دا بابا علی سی، نہ کسے دا ویر حسن سی، تو مینوں پہچان میں حسین ہاں۔ لو جی سرزمین کربلا دے نال بادشاہ جڑی گل کیتی،
मेरा दिल है जनाब नूं मैं कसीदे की शक्ल सुनावां, तुसीं सोहनी जी सलवात पढ़ो मुहम्मद वाली। बादशाह अपना तारफ फरमाया सरजमीन करबला दे नाल। बादशाह फरमांदे ने पुत्र बतूल दा, पुत्र बतूल दा तैनू मैं वसाना है, पुत्र बतूल दा तैनू मैं वसाना है, नूरिया नू तेरी मिट्टी अगे मैं झुकाना, पुत्र बतूल दा। सोहनी सलवात पढ़ लो मोहम्मद। पुत्र बतूल दा तैनू मैं वसाना है ते नूरिया नू तेरी मिट्टी अगे मैं झुकाना है। बादशाह जी पहली गल की ना सरजमीने करबला नाल, ओ केड़ी के जेड़े तेरे डर कोलो टुरे हाथ खाली ने, मेरे बूहे उत्ते खड़े बने ओ सवाली ने। मौला दी कसम मेरी इतनी औकात नहीं जितनी मैंने पजीराई फरमा, और मैं मौला दी कसम जिथे जिथे भी कायनात दे उत्ते जिथे जिथे भी आजादार है ना इमाम हुसैन बादशाह दे मातमी ते ज़हीराबाद दी पागे मातमियां दी जुत्ती दे उत्ते मौला दी कसम मालिक सलामत रखे, मालिक मालिक तुहानू सिवाय गमे हुसैन दे को गम ही ना दिखाए। मौला दी कसम आदे जिक्र है जेड़ा बंदियां दा मोहताज नहीं, अलबत्ता बंदे इस जिक्र दे मोहताज है। मौला दी कसम दुनियावी निजाम जाकर आएगा, गुलामा आएगा तो जिक्र ना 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 ना। किसी बंदे ने ना इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ते सवाल किया, मौला इमाम हुसैन बादशाह दी मजलिस कराने वास्ते कोई लंबे चौड़े एहतमाम दी जरूरत? मौला फरमांदे नहीं, एक पढ़न वाला होवे एक सुनन वाला होवे मजलिस हो जाती है। ते मौला दी कसम मेरी औकात नालों ज्यादा तुसी मेरी पजीराई फरमा रहे हो। जेड़े तेरे डर कोलो टुरे हाथ खाली ने, मेरे बूहे उत्ते खड़े बने ओ सवाली ने, ओ सारे नबियां दी लज नू बचाना है, ओ सारे नबियां दी लज नू बचाना है, जन्नत तो वध के मैं जंगल सजाना। सोनी सलवात मेरे सजाद भाई मलंग साहब भाई सलार साहब मेरे भरा ने, मैं ते इन्हां दा खुद जोड़े बरदार हाँ। बहुत खूबसूरत शेर जनाब दी खूबसूरत समातां दी नजर। सलार साहब मैं अक्सर मजलिसां च अर्ज करता रहना कि एक पासे ज़हीराबाद की जिंदगी होवे, दूसरे पासे आ शेर होवे। मौला दी कसम शेर दा वजन ज्यादा है। बादशाह अपना तारफ फरमाया भाईजान बड़ा खूबसूरत शेर बड़ा खूबसूरत समाता दी नजर करना चाह रहे हैं। सरजमीन करबला बोली मौला एडे मुतमिन एडी तसल्ली, मौला हजरत आदम तो लगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तमाम नबी आए, मौला वल्ला मार के टुर गए। क्यों? उन्हें वेख्या ते 6 माह दे नूं कुर्बान कराउणा पैना, मौला उन्हें वेख्या ते 18 साल दे नूं कुर्बान कराउणा पैना, मौला उन्हें वेख्या ते 32 साल दे नूं कुर्बान कराउणा पैना। मौला तो वल्ला ही मार के टुर गए। मौला एडी तसल्ली एडे मुतमिन। बादशाह जेड़ा अपना तारफ फरमाया मौला फरमांदे ने कि पोतेरा अजीम दा मैं खुद भी अजीमा, एडी ते तू बंजरी नहीं जेड़ा मैं करीमा। बहुत मेहरबानी पोतेरा अजीम दा मैं खुद भी अजीमा, तू बंजरी नहीं जेड़ा मैं करीमा। तेरे नसीबां नू मैं इंज चा वधाना है, तेरे नसीबां नू मैं
इंज चा वधाना है नबी ते नबी दे अल्लाह दोहानू बुलाना। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। बस सेकंड लास्ट शेर, उस तो बाद चंद मिनट जिक्र मुसाहब ते मेंबर मैं किबला दिया। तो बार बार सरजमीन करबला आखी ना कि मौला मैं बंजर हाँ, मैं बंजर हाँ। इमाम हुसैन बादशाह ना सरजमीन करबला दे सीने ते दोनों हाथ रख के फरमाते ने सरजमीन करबला तू मुतमिन हो जा, मैं तेन मुअल्लाह बनावांगा। सरजमीन करबला बोली बस जा सरजमीन करबला बोली मौला मुअल्ला की हुंदा? बादशाह फरमाया मेरे नाने ते कदमां ने अरशे मुअल्ला बना दिता, मेरे कदमां ने तेनू करबला मुअल्ला बना देना। मैनू साइयां जिहड़ी बैनल मैं मालकां दा जवार हां, मेरी मौला दी कसम अपनी मजलिस सब तो वड्डी मेरी दुआ हुंदी कि मालिक जिहड़ी अख इमाम हुसैन बादशाह दे गम च रोंदी है ना अपनी जिंदगी च करबला जरूर लैके जाए। इस तो वड्डी दुआ कोई नहीं। जिहड़ी मैनू साइयां खैरात अता फरमाई बैनुल हरमैन दे विच, मैं अर्ज करना कि मेरा हुसैन मेरी चश्मोतर में रहता है, मेरा हुसैन मेरी चश्मोतर में रहता है, अजीब शाह है जो गरीबों के घर में रहता है। बहुत मेहरबानी, बहुत खूबसूरत शेर। बादशाह फरमाया तो मुतमिन हो जा, मैं तेनू मुअल्लाह बनावांगा। सरजमीन करबला बोली मौला ओ किस तरह? मौला फरमांदे ने कि जदों तैनू इंज कीता आना मैनू चैन नहीं, जे ना तेनू काबा झुके फिर मैं हुसैन नहीं। किबला बैतुल्ला दी मिट्टी मिट्टी है, करबला दी मिट्टी खाके शिफा है। जदों तैनू इंज कीता आना मैनू चैन नहीं, जे ना तेनू काबा झुके फिर मैं हुसैन नहीं। भाई आशिक सी तेरी ज़वारी नू मैं हज तो वधाना है। इकबाल लिखता कि बयां सर शहादत की अगर तफसीर हो जाए, बयां सर शहादत की अगर तफसीर हो जाए तो मुसलमानों का किबला रोज़ा शबीर हो जाए। जदों तैनू इंज कीता आना मैनू चैन नहीं, जे ना तेनू काबा झुके फिर मैं हुसैन नहीं। तेरी ज़वारी नू मैं हज तो वधाना है, तेरी ज़वारी नू मैं हज तो वधाना है। किवें? मेरे विच अल्लाह है, मैं तेरे विच राणा। सोनी सलवात पढ़ लो। जिंदगी बाकी तो मुलाकात बाकी, फिर किसी मजलिस इंशाअल्लाह तौहीदन सबक। मैं तुहाडा वीर हाँ, मैं तुहाडा पुत्तर हाँ, तुहाडा भतीजा हाँ। तुसीं जदों भी मैनू याद फरमाउणा मैं इंशाअल्लाह नंगे पैरी हाज़र होवांगा। फिर इंशाअल्लाह किसी मजलिस पूरा तौहीदन जनाब नूं सबक सुणावांगा। तो बार बार सरजमीन करबला बोली ना कि मौला मैं बंजर हाँ, मैं बंजर हाँ। ततहीर दे काबे अंदर बैठ के एक गल जनाब सैयदा की बीबी पाक फरमांदे ने सरजमीन करबला तो मुतमिन हो जा, मैं तेनू मुअल्लाह बनावांगी। बार बार सरजमीन करबला बोली बीबी पाक मैं बंजर हाँ, मैं बंजर हाँ। पाक मखदूमा फरमांदे ने जे तू बंजर रहना सी ते मैं इत्थे की लैना ही है, तो मुतमिन हो जा, मैं तेन मुअल्लाह बनावांगी। एक गल जनाब सैयदा की बीबी पाक केड़ी की? बीबी फरमांदे ने कि यूसुफ तू साड़े आदे सेरे मैं लुटावांगी, जे तू ना मुअल्लाह होई इथों ना मैं जावांगी। कि यूसुफ तू साड़े आदे सेरे मैं लुटावांगी, जे तू ना मुअल्लाह होई इथों ना मैं जावांगी। तेरी झोली पुत्तरां ते वीरां नूं सुलाना है, तेरी
ਝੋਲੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਲਾਣਾ ਏ ਆਪਣਾ ਤੇ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਬੁਰਕਾ ਲੁਟਾਣਾ। ਬਸ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ। ਨੌਕਰੀ ਮੇਰੀ ਤਮਾਮ ਕਿਬਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਮੁਸੈਬ ਸੁਣਾਉਣਗੇ, ਫਜ਼ਾਇਲ ਵੀ ਸੁਣਾਉਣਗੇ। ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਦੋ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਦੋ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਦੋ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਇੱਕ ਧੀ ਨਬੀ ਦੀ ਦੂਜੀ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ, ਹਿਣ ਦੋਵੇਂ ਮਾਵਾ ਦੀਆਂ। ਉਹ ਇੱਕ 3 ਘੰਟੇ ਦੂਜੀ ਕਈ ਘੰਟੇ ਨਿਰਵਾਰਾ ਦੇਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਆਈ ਹਿਣ ਦੋਵੇਂ ਜ਼ਖਮੀ ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਦੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਤੇ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਵਿੱਚ ਜਗ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਿਰਾਲੀ ਥਈਏ